बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जो तमाम जहानों की खालिक मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम लोग जो मुस्लिम फैमिली रूल्स 2020 हैं, मुस्लिम फैमिली लॉज रूल्स 2020 हैं, उनके मुताबिक जो निकाह रजिस्ट्रार साहबान हैं उनको निकाह के रजिस्ट्रेशन के लिए जो हिदायत दी गई हैं, आज उन हिदायत को आपके लोगों के साथ इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रहा हूँ। ये हिदायत जो है हर बंदे के लिए जानना जो है ये बहुत ज़रूरी है। तो ये जैसे आप इनके बारे में जानेंगे आपको पता चल जाएगा कि ये कितनी अहम है, ये क्यों हर पाकिस्तानी के लिए जानना जो है ये ज़रूरी है। तो चलते हैं इनको जानने के लिए अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, निकाह नामा पुर करने के लिए काली स्याही का इस्तेमाल करना। पहली हिदायत जो निकाह रजिस्ट्रार साहबान हैं उनके लिए ये है कि मुनासिब होगा कि हर निकाह रजिस्ट्रार जो है ब्लैक इंक, जिसको काली स्याही कहेंगे हम लोग, उसको जो पर्थ निकाह है जिसको निकाह नामा कहते हैं उसको पुर करे, फिल करे। फिर कटिंग और ओवर राइटिंग से जो है इज्तनाब करना, उसको अवॉइड करना। गलत लिखा गया उसको काट ना दिया जाए, फिर कहीं पे लिखा गया उसके ऊपर मज़ीद लिखा ना जाए, इससे भी इज्तनाब करना चाहिए। जो भी लिखा जाए वो क्लियर होना चाहिए। पर्थ निकाह यानी कि निकाह नामा फिल करते वक्त ख़ास ख्याल रखा जाए कि कटिंग और ओवर राइटिंग जो है वो ना हो। ये दूसरी हिदायत है निकाह रजिस्ट्रार साहबान के लिए। निकाह नामा फिल करते वक्त, पुर करते वक्त दुल्हा और दुल्हन को हर कालम के बारे में बताना नाज़रीन ये बहुत ज़रूरी है। तो इसके बारे में मज़ीद आपको बता दूं कि पर्थ निकाह यानी कि निकाह नामा के हर कालम को दुल्हा और दुल्हन से पूछ कर जो है उसको पुर करना चाहिए, फिल करना चाहिए। इस तरह किसी भी गलती की सूरत में जो होगा वो निकाह रजिस्ट्रार जो होगा वो ज़िम्मेदार नहीं होगा, दुल्हा या दुल्हन जो है वो ज़िम्मेदार होंगे, क्योंकि उनको वो तमाम कालम्स जो हैं निकाह नामा में वो जब फिल हो रहे थे तो उनसे पूछ कर फिल किए गए थे, तो इसलिए वो खुद ज़िम्मेदार हैं। और लाइसेंस होता है हमारे ये जो निकाह रजिस्ट्रार साहब हैं उनके पास, तो लाइसेंस में जो वज़ा करदा इलाका होगा उसके बाहर का वो उनको जो है निकाह रजिस्टर नहीं करना चाहिए। यानी कि कोई निकाह रजिस्ट्रार जो है अपने लाइसेंस में वज़ा करदा इलाका से बाहर का जो निकाह है वो रजिस्टर नहीं करेगा। अब आ गया नाबालिग का निकाह जो है वो रजिस्टर नहीं किया जाएगा, उसको ना करना, रजिस्टर ना करना। पांचवी इंस्ट्रक्शन जो है, जो हिदायत है निकाह रजिस्ट्रार साहबान के लिए, कोई भी निकाह रजिस्ट्रार किसी बच्चे या बच्ची का निकाह जो है रजिस्टर नहीं करेगा। तो लड़के की उम्र जो है वो 18 साल है, 18 साल से जो कम होगा वो बच्चा होगा, और 16 साल से जो कम होगी लड़की बच्ची, उसको बच्ची तस्वर किया जाएगा। मीन्स उम्र का सबूत जो है पर्थ हारम के साथ जो है लिफ यानी कि अटैच करना होगा निकाह रजिस्ट्रार साहबान को। अब आ गया बेवा या तलाक याफ्ता का निकाह जो है वो बगैर सबूत के दर्ज नहीं करना चाहिए। होता ये है कि बहुत सारे ऐसे वाक़यात आते हैं, अदालतों में केसेस आते हैं, बेवा या तलाक याफ्ता खतून नहीं होती, उनका बेवा या तलाक याफ्ता कह के निकाह कर दिया जाता है या करवा दिया जाता है, या ख़वातीन कर लेती हैं, तो फिर बड़े मसले मसाइल होते हैं। तो ये निकाह रजिस्ट्रार साहबान को देखना चाहिए। अगर बेवा है तो उनकी बेवगी का सबूत होना चाहिए, तलाक याफ्ता है तो उनकी तलाक जो है तलाक नामा जो है वो उनके पास होना चाहिए। अगर उन्होंने खुला ली है तब भी उसका भी कोई सबूत उनके पास जो है वो होना चाहिए। कोई भी, ये छठी इंस्ट्रक्शंस हैं उनके लिए, कोई भी निकाह रजिस्ट्रार जो है बेवा या तलाक याफ्ता का निकाह जो है वो बगैर सबूत के दर्ज नहीं करेगा। ये एक हिदायत है छठी उनके लिए, निकाह रजिस्ट्रार साहबान के लिए। किसी मर्द की दूसरी शादी की सूरत में इजाज़तनामा के बगैर निकाह रजिस्टर ना करना। नाज़रीन, इसी तरह होता है कि बहुत सारे मर्द जो हैं वो शो नहीं कहते कि हम लोगों ने पहली एक शादी की हुई है, दूसरी या तीसरी शादी की हुई है। तो जब भी उनकी पहली की है तो उसका भी उन्हें सबूत देना होगा, दूसरी की हुई है तो उसका भी सबूत देना होगा, तीसरी कर रहे हैं तो
میں نکاح رجسٹرار صاحبان کے لیے جو رولز میں 2020 جو مسلم فیملی لاز رولز ہیں ان میں جو 7ویں انسٹرکشن ہے نکاح رجسٹرار صاحبان کے لیے وہ ہے کہ کوئی بھی نکاح رجسٹرار کسی مرد کا عقد ثانی بغیر اجازت نامہ عقد ثانی جو ہے بغیر نکاح نامہ عقد ثانی جو ہے اس کو رجسٹر نہیں کرے گا. جب وہ اس کے پاس اجازت نامہ ہوگا کسی مرد کے پاس کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں, اس کی بیوی نے اس کی اجازت دے دی ہے, تو تب آپ جو اس کا نکاح جو رجسٹر کریں گے. دلہا سے نکاح رجسٹریشن فیس وصول کرنا یہ بہت اہم مسئلہ ہے. 8ویں جو ہدایت ہے نکاح رجسٹرار صاحبان کے لیے مسلم فیملی لاز رولز 2020 کے تحت وہ ہے نکاح رجسٹرار دلہا سے نکاح رجسٹریشن فیس کی درجہ ذیل فیس شیڈول کے مطابق جو ہے وہ جو فیس وصول کرے گا وہ یہ کہ پہلے کے الف حق مہر اگر 1 لاکھ روپے تک ہو تو 1000 روپے فیس ہوگی. بے حق مہر اگر 1 لاکھ سے زائد ہو تو فیس جو ہے وہ 2000 روپے وصول کی جائے گی, اور حق مہر 5 لاکھ روپے سے زائد ہونے کی صورت میں جو ہے وہ جو فیس رجسٹریشن جو نکاح کی وصول کی جائے گی وہ ہے 5000 روپے. دلہا اور دلہن کو دوسرا اور تیسرا پرت وصول کروانا یہ بڑی اہم بات ہے, تو یہ ہدایت ان کے لیے نکاح رجسٹرار صاحبان کے لیے بہت ضروری ہے. نکاح رجسٹرار صاحبان جو ہیں نکاح نامہ کے چاروں پرت موقع پر تکمیل کرنے کے بعد دوسرا اور تیسرا پرت دلہا اور دلہن کو دونوں طرف سے, دلہے سے بھی انہوں نے بھی 200 روپے وصول کرنے اور ادھر سے دلہن سے بھی 200 روپے فی پرت کا, یعنی کہ ایک پرت جو ہے انہوں نے دینی ہے دلہے کو تو اس سے 200 روپے لیں گے, دوسری پرت جو ہے دینی ہے دلہن کو تو اس سے بھی 200 روپے وصول کریں گے, اور ان کی وصولی جو ہے وہ چوتھی پرت جو ہوگی وہاں پر جو ہے وہ درج کروائیں گے. نکاح رجسٹرار جو چوتھا پرت ہوگا جس پر انہوں نے وصولی کروائی ہے 3 دن کے اندر جو متعلقہ دفتر ہوگا وہاں پر ماں رجسٹریشن فیس جو انہوں نے ان سے دلہا اور دلہن سے لی ہے وہ جمع کروائے گا. بصورت دیگر 25 روپے جو ہے وہ فی یوم جرمانہ ادا کرنا ہوگا. کس کو؟ اس نکاح رجسٹرار کو جس نے دیر سے نکاح نامہ جو ہے وہاں پہ رجسٹر کروایا ہوگا. مزید آپ کو یہ بتا دیں کہ نکاح رجسٹرار جو ہے چوتھا پرت جمع کرواتے وقت فارم ایم یعنی کہ درخواست برائے نکاح رجسٹریشن پرت چہارم کے ساتھ ہے وہ دے گا. حق مہر کے چاروں پرت جو ہیں وہ خاص وجہ سے پر کرنے چاہیے, فل کرنے چاہیے. 10ویں جو ہدایت ہے نکاح رجسٹرار صاحبان کے لیے وہ یہ کہ حق مہر کے چاروں پرت جو ہیں خاص وجہ سے پوری یعنی کہ فل کرنے چاہیے. زمین و جائیداد کی جو مالیت جو فریقین کے درمیان جو وہ طے ہو وہ لکھیں تاکہ فیس رجسٹریشن طے ہو سکے, اور اس طرح نکاح جو رجسٹریشن ہے اس کا رجسٹریشن کو مکمل کیا جا سکے. ان ہدایات پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. جیسا کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ مسلم فیملی لاز رولز 2020 کے تحت آپ لوگوں کے ساتھ یہ نکاح کی جو رجسٹریشنز کی نکاح رجسٹرار صاحبان کے لیے ہدایات ہیں وہ شیئر کر رہا ہوں. تو درجہ بالا جو ہدایات ہیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ان کے مطابق جو ہے ان پر جو عمل کرنا ہے وہ مسلم فیملی لاز رولز 2020 کے تحت بہت ضروری ہے تمام رجسٹرار صاحبان کے لیے, تاکہ ہمارے جو عوام ہیں ان کے جو ازدواجی تعلقات ہیں ان میں اگر کوئی مسئلے مسائل بن جائیں تو ان کو عدالت میں جانا نہ پڑے. اور آج کے لیے اتنا ہی. زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.